बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट शाहज़ेब आज़म और आप देख रहे हैं लीगल व्यू। नाज़रीन, आज की इस व्लॉग में हम ज़रा सुप्रीम कोर्ट में होने वाली डेवलपमेंट को डिस्कस करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट में बहुत ही अहम डेवलपमेंट हुई है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने 3 अहम शख्सियात जो कि अभी पीटीएम की हालिया हुकूमत गुजरी है उसमें जो हमारे वज़ीर दाखिला थे राना सनाउल्लाह साहब, मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा और जो वज़ीर आज़म के जो मामले खसूसी हैं आहद चीमा साहब, उनकी ज़मानत मनसूखी के लिए उनको नोटिस जारी कर दिया है। बल्कि मैं तो यूँ कहूँगा कि जब जिसको नोटिस जारी किया जाता है तो उसको पर्सनल अपीयरेंस के लिए बुलाया जाता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट इनकी ज़मानत खारिज कर सकती है और इनको दोबारा पाबंदी सलासल कर सकती है। लेकिन अब वो पाबंदी सलासल होंगे या नहीं होंगे उसकी एक अहम उसकी और वजूहत हैं, क्योंकि जो नैब इस वक्त जो नैब का किरदार है, वैसे ये नैब के लिए अब इम्तिहान है। अब हमारी आवाम को देखना चाहिए कि वो नैब को ज़रा गौर से देखें कि क्या नैब जो है वो इनके खिलाफ कार्रवाई करेगा। जिस तरह नैब इमरान खान के खिलाफ बढ़ चढ़ के हर अदालत में पेश हो रहा है कि हमें इमरान खान साहब की जो कस्टडी है वो रिक्वायर्ड है, आप इनकी ज़मानत खारिज करें, बुशरा बीबी की कस्टडी चाहिए हमें। तो क्या नैब मरियम नवाज़ की, आहद चीमा की और राना सनाउल्लाह साहब की कस्टडी को वो नैब मांगेगा सुप्रीम कोर्ट से? अब ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि नैब का तो कहना है कि हमारा किरदार जो है वो न्यूट्रल है, और वहाँ उनके जो चेयरमैन साहब बैठे हुए हैं लेफ्टिनेंट जनरल साहब, और मुझे लगता है गालबन इनका नाम लेफ्टिनेंट जनरल कोई नज़ीर अकबर शायद नाम है या नज़ीर है इस तरह से नाम, तो ये मैं कंफर्म कर लूँगा। तो ये नए चेयरमैन है, इससे पहले कोई और चेयरमैन भी आए थे, आफ्ताब शाह साहब, आफ्ताब सुल्तान साहब सॉरी। तो उन्होंने तो कोई इस तरह की कार्रवाई नहीं की थी, लेकिन ये जो लेफ्टिनेंट जनरल साहब आए हैं, क्योंकि जो लेफ्टिनेंट जनरल है ये उस इदारे से है जो अपने आप को न्यूट्रल कहता है, तो अब हम देखेंगे कि ये खुद कितना न्यूट्रल किरदार अदा करेंगे ना, ये जो अब सुप्रीम कोर्ट में समाअत होगी। लेकिन नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने जो इनको नोटिस जारी किया है, अब सबसे मेन किरदार नैब का ही है। अगर नैब इन सुप्रीम कोर्ट को कह देता है कि हमें इनकी कस्टडी चाहिए, जो लाहौर हाई कोर्ट ने इनकी ज़मानत कन्फर्म की थी, और ये राना सनाउल्लाह साहब का केस था आमदन से ज़ायद असासों का केस, जिसमें इनका मौक़िफ़ उस वक्त ये था लाहौर हाई कोर्ट में, हालांकि जो नैब का पुराना लॉ था वो ज़्यादा सख्त था, उसमें लाहौर हाई कोर्ट ने इनकी ज़मानत फिर भी मंजूर की थी, और उसकी वजह ये थी कि इनका मौक़िफ़ बड़ा स्ट्रॉन्ग था। राना सनाउल्लाह साहब का मौक़िफ़ ये था कि ANF ने मेरी जो जितनी भी जायदाद है वो सारी जब्त कर ली है। अब ANF जो है एंटी नारकोटिक्स फोर्स है, अब उन्होंने जो इनके ऊपर हीरोइन का मुकदमा चला था, और उस मुकदमे की वजह से इनकी सारी जायदाद जब्त थी, और उनका मौक़िफ़ ये था कि जितनी भी राना सनाउल्लाह ने ये जायदाद बनाई है वो मंशियात का इस्तेमाल करके बनाई है। एक मौक़िफ़ ये हो गया, और जो दूसरा नैब का मौक़िफ़ था वो ये था कि जितनी भी उन्होंने जायदाद बनाई है वो करप्शन करके बनाई है। तो अब दो अलग अलग मौक़िफ़ थे। तो उस वक्त जब ये केस लाहौर हाई कोर्ट में लगा, तो वो उस वक्त हमारे जज भी माशाल्लाह कमाल के थे, जस्टिस सरफराज डोगर साहब थे उस वक्त। तो उन्होंने कहा था कि ये ऐसा कैसे हो सकता है कि एक ही तरह की जायदादें हैं और उसके ऊपर दो तरह के इल्ज़ामात लग रहे हैं, और ANF ने पहले ही वो जायदादें जो है फ्रीज़ कर ली हैं। तो राना सनाउल्लाह साहब की इस बुनियाद पर जो उनकी ज़मानत थी वो कन्फर्म हो गई थी। लेकिन अब वो, क्योंकि एक उसको हम कह सकते हैं कि वो गोल्डन पीरियड था पाकिस्तान की जो हिस्ट्री थी उसमें एहतसाब हो रहा था, तो नैब ने वो फैसला चैलेंज कर दिया था सुप्रीम कोर्ट में। और सुप्रीम कोर्ट की जो हमारी अब हालत ज़ार देखें, ये कोई 2019 का ये अपील लगी हुई थी सुप्रीम कोर्ट में, और अब तक ये ज़ेर इल्तवा आ रही थी, और सुप्रीम कोर्ट जो है इसके ऊपर अभी तक सुप्रीम कोर्ट ने कोई कार्रवाई नहीं की। तो अब जाकर इस अपील का नंबर लगा है, और सुप्रीम कोर्ट ने इसको अब समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। राना सनाउल्लाह को भी नोटिस जारी कर दिया, नैब को भी नोटिस जारी कर दिया है। तो अब देखिए कि नैब अब क्या कहता है। नैब का मौक़िफ़ क्या वही है कि नैब कस्टडी मांगता है, क्योंकि अब राना सनाउल्लाह साहब जो है ANF वाले मुकदमे में बरी हो गए हैं। अब वो बरी किस तरह हुए हैं वो भी हमारी आवाम को पता है, लेकिन अब नैब का किरदार सबके सामने अब खुल के आएगा कि नैब क्या अपना न्यूट्रल किरदार अदा करेगा, क्या नैब ज़मानत की मुखालफत करेगा या नहीं करेगा। अगर नैब ने मुखालफत कर दी तो ये जो बेंच बैठा हुआ है सुप्रीम कोर्ट का, ये हो सकता है राना सनाउल्लाह साहब को ये दोबारा जेल भेज दें। और इसके अलावा जो दूसरा केस है जो मरियम नवाज़ साहिबा की ज़मानत मनसूख की है, बल्कि पहले मैं ज़रा आहद चीमा का डिस्कस कर लूँ, क्योंकि आहद चीमा साहब जो है ये पहले बेचारे 3 साल तक रह गए हैं जेल में, इनके खिलाफ कोई कार्रवाई कोई चीज़ साबित नहीं हो सकी। अब यह साबित या तो नैब ने जानबूझ के नहीं की थी या जो भी वजह थी, तो इनके बारे में ये परसेप्शन है कि ये हो सकता है सुप्रीम कोर्ट इनकी ज़मानत जो है वो मेंटेन रखे, और इनकी रखी भी जानी चाहिए। आप इनका ट्रायल करें, ट्रायल के बाद अगर ये गुनाहगार साबित होते हैं इनको आप सज़ा दें। ऐसा तो नहीं आप किसी भी मुलज़िम को जिसके ऊपर इल्ज़ाम लगाकर आप उसको पाबंद सलासल कर दें और 3 साल से वो जेल में है। अब आहद चीमा 3 साल से जेल में है, आपने क्या साबित किया है उसके ऊपर? तो नैब से पूछना चाहिए, नैब को बुलाकर उनसे भी तो पूछना चाहिए कि जनाब आपने इनसे क्या रिकवरी की है। नैब को जो पिछले चेयरमैन की है जवेद इकबाल, उसको बुला के पूछना चाहिए। अगर वो नहीं साबित कर पाता तो उसको सज़ा देनी चाहिए बाकायदा।
کہ آپ نے ایک شخص کو جس کے اوپر کچھ ثابت نہیں ہوا، آپ نے 3 سال تک کیسے اس کو جیل میں رکھا ہے. لیکن اب ہمارا جو تیسرا جو مین جو سب سے اہم ہماری جو مریم نواز صاحبہ ہے، جنہوں نے کچھ عرصہ پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جو سپریم کورٹ کے باہر جو دھرنا دیا تھا، جس میں جو طوفان بدتمیزی کی تھی مریم صفدر صاحبہ نے، جو مریم نواز اپنے آپ کو کہتی ہیں، لیکن اب شہباز گل صاحب ان کو مریم صفدر کہتے ہیں، تو ایز اے غالباً اب دیکھا جائے کہ چلیں ہم بھی مریم نواز ہی کہیں گے، کیونکہ جو وہ کہلوانا پسند کرتی ہیں تو وہی کہنا چاہیے. تو مریم نواز صاحبہ کا بھی ضمانت منسوخی کا کیس لگا ہوا ہے. ان کے اوپر بھی الزام یہی ہے کہ انہوں نے بھی اپنی آمدن سے زائد اثاثے بنائے، یا میرے خیال میں ان کے اوپر چودھری شوگر مل یا بنی یا جاتی عمرہ اراضی کیس، یہ 2 کیسز ہیں. ابھی یہ کنفرم نہیں ہو سکا، لیکن ان میں سے ہی کوئی کیس ہے جس کی جو سماعت ہے وہ اب ہونی ہے سپریم کورٹ میں. سپریم کورٹ اب دیکھیں کافی عرصے سے سپریم کورٹ سے یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ سپریم کورٹ بھی کوئی جواب دے، لیکن سپریم کورٹ کی طرف سے ابھی تک کوئی جواب نہیں آ رہا تھا، نہ ہی مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف، نہ ہی مریم نواز صاحبہ کے خلاف. لیکن اب دیکھنے والی بات ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب کیا مریم نواز صاحبہ کو دوبارہ جیل بھیجتے ہیں یا نہیں بھیجتے، کیونکہ کیسز ان کے خلاف کافی اسٹرانگ ہے. کیسز جو میں نے ریڈ کیے ہیں ان کے خلاف، انہوں نے کسی کیس کا بھی انہوں نے تسلی بخش جواب نہیں دیا، نہ ہی منی ٹریل ان کے پاس ہے. بلکہ نواز شریف صاحب تو یہاں تک کہتے تھے کہ اگر میرے اثاثے میری آمدنی سے مطابقت نہیں رکھتے تو تمہیں اس سے کیا پرابلم ہے. تو یہ اس وقت صورتحال ہے. لیکن میں اب جو موجودہ حالات ہیں میں ان کو دیکھ کر یہ سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب ٹھیک تھے. وہ ٹھیک کہتے تھے کہ تمہیں اس سے کیا، وہ ہماری عوام جو ہے، ہماری عوام کو اس سے کیا غرض ہے. ہمارے ادارے جو ہیں، ان کے جو سربراہان ہیں، ان کی ارب روپے کے اثاثے نکل آئے ہیں، ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. تو پھر بیچارے نواز شریف صاحب جو منتخب ہو کے آئے تھے، تو ان سے کیوں پوچھا جاتا تھا، ان سے کیوں احتساب، ان کا کیوں حساب لیا جاتا تھا. تو یہ نواز شریف صاحب ٹھیک تھے اپنی جگہ. لیکن اب کیونکہ نواز شریف صاحب بھی ڈیل کر کے بھگوڑے ہو چکے ہیں، وہ 4 سال سے ملک سے فرار ہے، تو اب ان کو بھی ہم اس طرح سے ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. لیکن ان کے خلاف جتنے بھی کیسز ہیں وہ تمام اسٹرانگ ہیں، بلکہ صرف شریف فیملی کے خلاف جتنے کیسز ہیں وہ سب کیسز اسٹرانگ ہیں. اور اس کے علاوہ جو آج سپریم کورٹ میں نیب ترمیمی آرڈیننس کو کالعدم قرار دینے کے خلاف جو سماعت ہوئی ہے عمران خان صاحب کی درخواست پر، تو وہ سماعت بھی بڑی دلچسپ ہے. اس پہ مزید کارروائی تو نہیں ہو سکی. منصور علی شاہ صاحب نے بھی کوشش کی ہے، کیونکہ وہ فائدہ گروپ کے سمجھے جاتے ہیں. میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ ہیں، وہ سمجھے جاتے ہیں، کیونکہ عزت کرنا ہمارے اوپر فرض ہے ججوں کی. تو انہوں نے بینچ پر اعتراض اٹھایا کہ یہ بینچ جو ہے اس نے ریویو ایکٹ کا قلعدم قرار دیا ہے. تو یہ ایکٹ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ قلعدم قرار دے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس بینچ پر اعتراض، اگر حکومتی وکیل سے پوچھا کہ آپ کو کوئی اعتراض ہے اس بینچ پہ تو کیا اس بینچ کو یہ کیس سننا چاہیے. تو اعجاز الاحسن صاحب نے اس کا جواب دیا ہے کہ ہر کیس کے میرٹ جو ہے وہ مختلف ہوتے ہیں. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر سپریم کورٹ نے کوئی ایک کیس کو اگر قلعدم قرار دے دیا ہے، کسی ایک ایکٹ کو قلعدم قرار دے دیا، تو اس کو بھی سپریم کورٹ قلعدم قرار دے. تو ویسے یہ بھی ایک نارمل سی بات ہے، ہر کیس کے فیکٹس مختلف ہوتے ہیں. تو یہ منصور علی شاہ صاحب نے پتہ نہیں کس برائے میں یہ بات کی تھی، ابھی تک یہ رپورٹ جو ہو رہا ہے وہ یہی ہو رہا ہے میڈیا میں. تو اب اس کیس کی سماعت بھی اگلے ہفتے تک ملتوی کر دی گئی ہے. اور سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں عمر عطا بندیال صاحب، انہوں نے کہا کہ میں نے اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے اس کیس کا فیصلہ کرنا ہے. تو ناظرین ہمیں سمجھ جانا چاہیے کہ جو عمر عطا بندیال صاحب ہیں ان کے ارادے جو ہیں وہ خطرناک لگ رہے ہیں. وہ NRO2 جو ہے وہ پھینکنے کا ارادہ رکھتے ہیں. ان کا جو NRO2 ہے وہ اس کو اکھاڑ کے پھینکنے کا ارادہ رکھتے ہیں. جس طرح سے انہوں نے آ کر NRO2 کے ذریعے اپنے جتنے بھی کیسز ہیں وہ انہوں نے بند کرا دیے اور خود باعزت بری ہو گئے ہیں. تو سپریم کورٹ ایک ایسا آرڈر جاری کر سکتی ہے کہ ان کے کیسز جہاں ختم ہوئے تھے وہیں سے دوبارہ شروع ہوں گے. یعنی مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ بھی نائل ہو سکتی ہیں. تو اب یہ دیکھنے والی بات ہے. 28 اگست مجھے لگتا ہے اس کیس کی تاریخ رکھی گئی ہے، اور 28 اگست سے اس کیس کی روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہوگی. تو اب یہ 2 چیزیں ہمارے سامنے آ گئی ہیں. ایک نیب ترمیمی آرڈیننس، اگر یہ قلعدم ہو جاتا ہے تو جتنے بھی ہمارے جو اشرافیہ ہیں، جو PDM والے، ہمارے جو PDM کے جو وزراء ہیں، تو ان تمام کی کیسز دوبارہ کھل جائیں گے. اور اس کے علاوہ جو مریم نواز صاحبہ، آج چیمہ صاحب، اور اس کے علاوہ جو ہمارے دوسرے رانا ثناء اللہ صاحب ہیں، اگر ان کی ضمانت منسوخ ہو جاتی ہے تو ان کی کیسز بھی وہیں سے کھل جائیں گے، یا دوبارہ ریفرنس فائل ہوگا جہاں سے یہ کیس ختم ہوئے تھے، جہاں سے لاہور ہائی کورٹ نے ان کو اس دور میں ریلیف دیا تھا جب لاہور ہائی کورٹ کو بھی کسی اور نام سے پکارا جاتا تھا. تو ناظرین دیکھتے ہیں کہ ان کیسز میں مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوگی. مجھے میری اگلی آنے والے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.